बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान। मैं हूं फारूक शाह लंदन तहलका से। 8 अगस्त सैटरडे और 2020। आज हम आपको पूरी दुनिया में रहने वाले जितने भी हम पाकिस्तानी सबको सलाम करते हैं और सबको एक नई अपडेट देने वाले हैं। हमने बारहा मुख्तलिफ निशानदही की मुख्तलिफ पाकिस्तान में सिस्टम की तरफ, तो आज हम जो निशानदही करने वाले हैं उसके बारे में थोड़ा आपको बताएंगे और ये शुरू से लेके आखिर तक आप ज़रा थोड़ा इसको डिटेल से और गौर से सुनें कि पाकिस्तान में ताकतवर हलकों ने अंधे कानून को मजाक बनाकर रख दिया है। कैसे कैसे ड्रामे करके चूहे बिल्ली का खेल पेश करके अदालत मुल्ज़िम जो है अदालतों को बेवकूफ़ बनाकर निज़ाम इंसाफ को अपाहज बना रहे हैं। मुल्ज़िम ताकतवर हो तो कानून को बेवकूफ़ बनाने में ताख़ीरी हरबे कैसे बनाए जाते हैं। हमने कई बार नैब के बारे में गुफ्तगू की मगर मुकद्दस इदारे की तरफ कभी तवज्जो नहीं दी। सहाफ़ी हो या अवाम, सियासतदान हो या फिर सोशल मीडिया, सब इल्ज़ाम और फर्द जुर्म जो है वो ऐड करते हैं और कहते हैं कि ये सारा सिस्टम जो है नैब का, मगर नैब की तरफ करते हैं। मगर हमने कभी भी इंसाफ का सिस्टम फेल होने पर गौर नहीं किया। हम तो बस इमरान को गालियां देकर अपनी भड़ास निकाल लेते हैं मगर मुकद्दस इदारे को कुछ नहीं कहते। जहां पर साबका अदवार में गंदी शलवारें लटकाई गई, जबान पर छाले पड़ जाते हैं, इस इदारे का नाम जबान पर आ जाए तो तौहीन अदालत हो जाती है। हुजूर अनवर रियासत ने आपको तमाम सहूलतें फराहम कर रखी हैं, मगर नजर दौड़ाएं तो मराद देखें तो पाकिस्तान के सिस्टम को आपने एथोपिया बना कर रखा हुआ है। इत्साबी निज़ाम को फेल करने में इमरान खान के तस्वर की जो धज्जियां आप उड़ा रहे हैं। पाकिस्तान के अदालती निज़ाम में अमूर और कैसे कैसे बेवकूफ़ बना रहे हैं। मुल्ज़िम ताकतवर मुल्ज़िम हो और वकील कैसे जीत जाते हैं, ये हम आपको बताएंगे। नैब का मुंह काला नहीं मगर कोई और भी कसूरवार है, मुलव्वस है इसमें। आज हम एक केस पर बात करेंगे। मुल्ज़िम है साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और उन पर केस है पार्क लेन का रेफरेंस चल रहा है। 3 मार्च 2020 को हुक्म दिया और कहा कि 25 मार्च को फर्द जुर्म ऐद होगी। लो जी 25 मार्च भी आ गया। एहसाब अदालत में जरदारी और फरियाल तालपुर पर फर्द जुर्म ऐद ना हो सकी और फिर जरदारी साहब पतली गली से निकल गए। कोरोना की मेहरबानी से फिर एहसाब अदालत ने अगली पेशी रखी 27 अप्रैल को। प्रोसिक्यूटर फिर भी पेश हुए मगर जरदारी और फरियाल तालपुर फिर भी पेश ना हो सकी और लतीफ खोसा ने अदालत से अस्तशना की दरखास्त पेश की और उज़र पेश किया कि कोरोना की वजह से कुछ मुमकिन नहीं, समात को ईद के बाद की तारीख जो है वो दी जाए। अदालत ने मुल्ज़िम पर रियायत करते हुए 10 जून की तारीख मुकर्रर कर दी। हालांकि पूरी दुनिया में कोरोना की वजह से निज़ाम जिंदगी चल रहा है मगर हमारी अदालतों के मुल्ज़िम कोरोना के नाम पर बेवकूफ़ बना रहे हैं। 10 जून को फिर एहसाब अदालत में जरदारी और फरियाल तालपुर की नई दरखास्त पेश की गई कि अदालत से अस्तशना दिया जाए। हालांकि अदालत में तमाम कागजात पेश किए गए। अदालत ने वीडियो लिंक के मुकम्मल इंतजाम किए थे। अनवर मजीद जो कि अस्पताल में मौजूद था उसके बारे में भी मुकम्मल इंतजाम किए हुए थे। मुल्ज़मान के वकील ने अदालत को दरखास्त पेश की कि उनके मोक्कल जरदारी और फरियाल तालपुर की उम्र 60 साल से ज्यादा है और कोरोना की वजह से वो हाजिर नहीं हो सकते। अदालत ने फिर दरखास्त कबूल की और फिर फर्द जुर्म की नई तारीख 26 जून को दी गई। 26 जून को जरदारी के वकील फारूक एच नायक ने अदालत को बताया कि उनके मुवक्किल को नहीं बताया गया था कि वो वीडियो लिंक के जरिए पेश होंगे। अब 26 जून को जरदारी के वकील ने अदालत को बताया कि PIA की जेली लाइसेंस की वजह से और जेली डिग्रियों की वजह से जरदारी का सफर जो है वो गैर महफूज है। देखो ये कौन कौन से बहाने घड़े जा रहे हैं। तो PIA का बहाना बना के जो है ना ये कहा गया अदालत को कि जरदारी पेश नहीं हो सके। अब फिर 6 जून को नई तारीख दी गई। 6 जुलाई को नई तारीख दी गई। 6 जुलाई को वीडियो लिंक के जरिए जरदारी पेश हुए। उस दिन अदालत को एक नई दरखास्त दी गई कि अदालत ये रेफरेंस ही खत्म कर दे। जज साहब ने कहा कि आज तो हमने फर्द जुर्म ऐड करने के मुकम्मल इंतजाम करके रखे हुए हैं, ये दरखास्त तो पहले भी पेश कर सकते थे। आज तो वीडियो लिंक के जरिए सारे इंतजाम मुकम्मल हो चुके हैं। हालांकि नैब के प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि आज हम मुकम्मल तैयार हैं। हालांकि फारूक एच नायक ने अदालत को बताया कि वो मुकम्मल तैयार नहीं है, लिहाजा अदालत में वो इस केस की तैयारी करके नहीं आए और वो कुछ नहीं कह सकेंगे। अदालत ने फिर कार्रवाई मुअख्खर की और अगली तारीख 14 जुलाई को मुकर्रर की। अब 14 जुलाई को फिर समात
جو ہے وہ مؤخر کرنے کی درخواست کی گئی جو کہ منظور ہوئی۔ اب ایک بار پھر 21 جولائی کو تاریخ دی گئی، دوبارہ 21 جولائی کو عدالت کو کہا گیا کہ فرد جرم تو عائد کریں گے، پہلے یہ بحث کریں کہ یہ کسی نیب کا کیس بنتا ہی نہیں یا اب آئیں نیب کا کیس جو ہے وہ حالانکہ یہ ہوا مسئلہ کہ یہ جو کیس تھا یہ سپریم کورٹ کے حکم سے بنا تھا۔ نیب نے گرفتاریاں بھی کی زرداری کو، پھر نیب نے احساب عدالت میں بھی پیش کیا اور ریفرنس بھی پیش ہوئے، اور اس کے بعد 3 سال سے یہ جو ہے یہ کیس چل رہا تھا احساب عدالت میں، درجنوں سماعت ہو چکی تھیں۔ 3 سال کیس چلنے کے بعد 21 جولائی کو زرداری کے وکیل کو یاد آیا کہ یہ تو کیس نیب کا بنتا ہی نہیں، یہ ایک نیا بہانہ تلاش کیا گیا اور کہا گیا کہ یہ کیس نیب کو بنتا ہی نہیں۔ تو 3 سال کیس چلنے کے بعد 21 جولائی کو دوبارہ زرداری کے وکیل کو، ایک دفعہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں پھر کہہ رہا ہوں کہ زرداری کے وکیل کو یاد آیا 3 سال بعد کہ یہ کیس تو نیب کا بنتا ہی نہیں۔ طاقت اور اندھے پیسے کے زور پر ہم نے عدالتوں کو بندر کا ناچ بنا کر رکھ دیا ہے۔ نیب کے وکیل نے عدالت کو بنایا کہ فرد جرم عائد کی جائے اور ورنہ جو ہے نا جرمانہ عائد کیا جائے۔ یہ مختلف ہیلے بہانے پیش کرتے ہیں۔ عدالت نے زرداری کے وکیل کو کہا کہ وہ دلائل دیں۔ اب وکیل صاحب نے کہا کہ یہ نیب کا کیس نہیں بنتا، یہ کیس تو بینکنگ کورٹ کا کیس بنتا ہے۔ حالانکہ آج کل جو ہے یہ ریفرنس جو ہے وہ خارج کرنے کی یہ جو درخواست ہے وہ مسترد ہو چکی ہے۔ اب ہم ایک چھوٹی سی مثال دیں گے۔ ایک فلم میں ہم نے دیکھا تھا کہ ایک ملزم کو جو پیش کیا جاتا ہے تو عدالت اسے تاریخ پہ تاریخ دیتی ہے، تو وہ بار بار یہ مکالمہ دہراتا ہے تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ۔ وہی سلسلہ آج پاکستانی عدالتوں میں بھی چل رہا ہے اور کہا جا رہا ہے۔ ابھی 3 سال سے یہ تاریخ پہ تاریخ چل رہی ہے، ریفرنس بھی بنے اور مختلف ادوار میں اس کے کیس کو سنائی کے لیے بہانے بھی کرے گئے۔ تو یہ ہم نے ایک چھوٹی سی مثال دی ہے جس کے لیے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کی عدالتوں نے قانون کی آڑ میں یہ جو ملزم تحفظ لے جاتے ہیں یا دلائل دینے سے بچ جاتے ہیں یا تاخیری حربے استعمال کرتے ہیں، اس کے لیے خدارا آپ اپنے آپ پہ غور کریں، ورنہ یہ نہ ہو کہ کل کو یہ نظام جو ہے لپیٹ دیا جائے اور اس نظام کی زد میں جو ہے وہ سب آئیں گے۔ وہ سن رہے ہیں طاقتور حلقوں کا پیغام بھی ہے کہ یہ کس سے جو ہے اس کو فوری ختم کریں۔ تو ہم عمران خان پر تو فوری انگلی اٹھا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ عمران کا نظام جو ہے وہ فیل ہو رہا ہے۔ تو فیل کرنے والے طاقتور حلقے جو ہے وہ کون ہیں، اس کے پس کوئی دیکھا جائے تو ہم کبھی نیب کو روتے ہیں، کبھی پولیس کو روتے ہیں، کبھی کسی کو روتے ہیں، لیکن ہم نے کبھی احتسابی سلسلے میں عدلیہ کے کردار کی طرف توجہ نہیں دی۔ یہ تھا وہ عدلیہ کا کردار۔ ایک کیس کی میں نے مثال دی ہے جو 3 سال سے چل رہا ہے، اینڈ پہ آ کے اس کو کہا گیا کہ یہ تو کیس ہی نہیں بنتا۔ کمال کی بات ہے، ہم کہاں جا رہے ہیں، کیا کریں گے؟ چھوٹے موٹے کیس میں تو آپ لوگ سزائیں دے دیتے ہیں اور بڑے ملزم جو ہے بڑے طاقتور وکیلوں کی معرفت پیسے کے اندھے زور پر یہ لوگ بچ جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے رہیں گے ایک بریک کے بعد، ایک دفعہ پھر دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ آج کا مختصر سا اتنا ہم نے بتانا تھا کہ یہ عدالتی سسٹم ایک کیس میں یہ تاخیری حربے استعمال کر کے صاحب بچ رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ ملیں گے آپ کو اگلی نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تو اس وقت تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ میں ہوں فاروق شاہ، اور لندن تہلکہ کے پیج کو اور فیس بک پیج کو اور یوٹیوب چینل کو اور انسٹاگرام کو اور دوسرے ہماری جتنے بھی سوشل نیٹ ورک ہیں ہم سب پہ موجود ہیں۔ آپ ہماری ساری کارروائی جو ہے وہاں دیکھ سکتے ہیں۔ آپ ہمارے پیج کو پروموٹ کریں، لائک کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی بریک کے بعد، اس وقت تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔